तमाम मुल्क में एक अजीब उबाह पैदा हुआ है। बाजोड़ से लेकर खैबर पख्तूनख्वा के उस तक बॉर्डर तक अफगानिस्तान के और रोज पश्तून इलाकों में अगर कोई पाकिस्तान को वाकई बचाना चाहता है तो हमारे पास नुस्खा ये है कि आइन बालादस्त होगा, इलेक्टेड पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी, वोट का एहतराम होगा, जो जीते पार्टी वो हुक्मरानी करेगी, आज़ाद इलेक्शन कमीशन होगा, अदालतें आज़ाद होगी, हर इदारा आइन में डिफाइन किए गए अपनी उसमें होगा। अगर ये संजीदा है इस मुल्क की मोहब्बत से, उन्हें सिर्फ ये कह देना चाहिए कि भाई बाजोड़ के लोगों बाजोड़ आपका है, वजीरिस्तान के लोगों वजीरिस्तान आपका है, पंजाब के लोगों पंजाब आपका है, सिंध के लोगों सिंध आपका है, आपके बच्चों का पहला हक है। और अगर इस बात बलूचिस्तान जहाँ जहाँ हमारे वो हैं वहाँ अल्लाह की बड़ी नेमतें हैं, मदनियात हैं जिस पे पाकिस्तान तरक्की कर सकता है। लेकिन इस तरह नहीं कि आप हमारे टैक्स से लिए हुए तोप और तूफान लेके चलेंगे। हम वार करते हैं, ये दिन आप नोट कर लीजिए, लिख ले अपनी पारा से। अगर खुदा नखास्ता आपकी गलत पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान में खाना जंगी शुरू होती है और पाकिस्तान को कोई नुकसान होता है तो उसका जिम्मेवार शहबाज शरीफ, उसको सपोर्ट करने वाले तमाम इदारे होंगे। बाई फोर्स अपनी बंदूकों से लोगों को मारो कि वो हक की बात करते हैं, सारे के सारे वो नहीं मानते कि बाबा खुदा के लिए हम भूखों मर रहे हैं, हमारा इस ज़मीन में जो कुछ अल्लाह ने पैदा किया है हमारा हिस्सा हमको बता दो। जाके फिर मुआहदे करो, अमेरिकियों से करते हो, चीनियों से करते हो, जिनसे करते हो, दुनिया करती है। ये बात बहुत अहम है। यानी आप डिस्प्लेस्ड पर्सन बाय फोर्स दुनिया में कहीं नहीं देखा कि गिलगिस्तान के लोगों तुम भागो यहाँ से। बाबा तुम तो क्या करोगे, मैं तुम्हारे घरों में छोड़ दूंगा। वजीरिस्तान के लोगों नीचे उतरो, अब्बास इनसे नीचे चाहता जाओ, क्या करोगे, हम तुम्हारे वजीरिस्तान में छोड़, बाबा छोड़ तो हम बताएंगे आपको। अगर आपको छोड़ों का पता नहीं हम बता देंगे। आज भी हम हया करते हैं, आज भी तमाम शहरों पे इनकी आशीर्वाद से मुसल्लम लोग हर चमन से लेकर कराची तक खड़े लोगों की बेइज्जतियां करते हैं, लोगों को लूटते हैं, कोई पूछने वाला नहीं। इसके खिलाफ उठना हर पाकिस्तानी का फर्ज है। हमने बिस्मिल्लाह कर लिया, हमें हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, हम आगे बढ़े। पता है पहले भी आपसे बार बार हमारी बात हुई है, पाकिस्तान हमारा मुल्क इंतहाई खतरनाक हालत में, यहाँ जुडिशरी को फारिग कर दिया गया है, प्रेस पे मुकम्मल पाबंदी है, ऊँटों की मुंतखब पार्लियामेंट को डिबेटिंग सोसाइटी से भी नीचे की दर्जे पर ले गए हैं। आम इंसान सुबह की रोटी के लिए मुस्तरब है। एक बैनुल-अक़वामी इदारे के मुताबिक कि पाकिस्तान के 47% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं। टाइगर हड़तालों की तैयारी में है। पंजाब का किसान चूँकि ज़्यादा गंदम उगाता है वो तकलीफ में है, रुल गया है, बल्कि ऐसे शुनीद है कि उन्होंने फैसला किया कि हम सिर्फ अपने बच्चों के लिए गंदम पैदा करेंगे, हम पाकिस्तान को ठेका नहीं देंगे। इन हालात में सियासी पार्टियों की खामोशी, तारीखों की खामोशी बड़ी ख़तरनाक है। लोग अब क़यादतों से आगे निकल गए हैं, लाखों की तादाद में बाजोड़ से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक बगैर किसी क़यादत के निकल आए हैं और आपके उनके स्लोगन सुन रहे हैं, वो क्या कहते हैं। इन हालात में तहफ़्फ़ुज़ आइन ने पाकिस्तान ने फैसला किया कि अब मज़ीद शायद इंतज़ार न कर सकते। एक बात तय है, ना हमारी किसी से दुश्मनी है, न शहबाज से न किसी उससे, लेकिन एक बात दुनिया को मालूम है कि ये हुकूमत ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे लोगों को डरा धमका कर, खरीद कर, वफादारियाँ खरीद कर बनाई गई है और उसी पे अभी तक लगे हुए हैं। एक मुअज़्ज़ज़ वज़ीर साहब ने, जो शरीफ आदमी है, उसने कहा कि अगरचे हाइब्रिड निज़ाम का तस्वुर आइन में नहीं है लेकिन हम चला रहे हैं।
ان حالات میں پاکستان کے ان تمام لوگوں سے، چاہے ان کا تعلق کسی بھی طبقے سے ہو، کسی بھی پیشے سے ہو، جنہیں پاکستان عزیز ہے، پاکستان کا امن عزیز ہے، پاکستان کی ترقی عزیز ہے، اور واقعی چاہتے ہیں کہ پاکستان ایشین ٹائیگر بنے، تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم نے اس حکومت کے خلاف، اس دل زدہ ایکشن کے خلاف ہمیں نکلنا ہوگا۔ کس طرح نکلیں گے وہ کسی چیز تو نہیں بتا سکتے، ہم نے بس یہ فیصلہ کیا جہاں جہاں عوامی تحریک کرے گی اپنی مفادات کے لیے، تحریک تحفظ آئین پاکستان ان کا ساتھ دے گا۔ تاجروں کی ہڑتال ہے، ہم نے پہلے ہی اپنے ساتھیوں سے کہہ دیا ہے کہ جو امداد ہماری ہو سکے کے ساتھ ہماری جاری و ساری رہے۔ بین الاقوامی طور پہ پاکستان کی جو حالت ہے اور جس انداز میں ہم محتاط رویہ رکھے ہوئے بن اسرائیلی وزیر اعظم کے، ہم سب پرست نہیں ہے، ہمیں اسرائیلیوں سے یا خدا نخواستہ میڈیوں سے کوئی نفرت نہیں ہے، ہم پرست لوگ نہیں ہیں۔ عدالت میں فیصلہ ہوا کہ ان کو نہیں چھوڑا جائے گا، انہوں نے نسل کشی کی ہے، یہودیوں کو مارا پیٹا ہے۔ چاہیے تو یہ کہ ہماری یہ پارلیمنٹ آج پہلے نہ کر سکی اب کر لے، ہماری یہ پارلیمنٹ ریزولوشن پاس کرتی کہ نتنیاہو کو جنگی مجرم ڈکلیئر کیا جائے، اسے قاتل ڈکلیئر کیا جائے، اسے نومبر کی طرز کی عدالت کے ذریعے دنیا کی عدالت میں رسوا کیا جائے، اس کی وہ کی جائے۔ لیکن ہماری حکومت ماشاءاللہ بڑی فراخ دل ہے، دریا دل ہے، وہ ہمارے مائٹی امریکنز، امریکہ کا صدر طاقتور لوگ ہیں، اس تمام بدعملیوں میں نتنیاہو کے ہمارا ٹرمپ صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ شہباز بھائی بڑے دریا دل آدمی ہیں، وہ اور ان کے ساتھی پتہ نہیں امن نوبل انعام کہاں سے انہوں نے ڈھونڈا، دیں گے پتہ لاہور میں دیں گے یا راولپنڈی میں یا ہمارے گاؤں میں تھوڑا کھانے میں دیں گے۔ ان حالات میں پاکستان کو بچانا ہر پاکستانی کا فرض ہے۔ پاکستان ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے، اس کا ایک معاہدہ ہے، آئین عمرانی معاہدہ ہوتا ہے، سوشل کانٹریکٹ۔ جب اس کو آپ درمیان سے نکال دیں گے پھر لوگوں کے رشتے ختم ہو جائیں گے۔ عدالت میں لوگ بیٹھے ہیں اس انداز میں 24ویں ترمیم پاس ہوئی، یعنی یہاں تک عدالت پارٹیزن ہو جائے کہ وہ ایک سیاسی پارٹی سے اس کا سمبل چھین لے، دنیا میں کہیں نہیں ہوا، سمبل چھین لے، اور پھر جب ایک سپریم کورٹ فیصلہ کرے کہ فلانی سیٹیں فلانی پارٹی کا حق ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے کو ہاتھ دے دیجیے، مجھے ٹائم کا پتہ نہیں ہے، پتہ ہوگا منٹوں میں فارغ کر دیجیے نہیں، اور پھر ہم سب ایسے سیاسی لوگ ہیں۔ دکھ کی بات ہے ایک پارٹی سے چھینی ہوئی سیٹیں ہم سیاسی پارٹیوں میں بانٹی جا رہی ہیں، کسی پارٹی نے کہا اتنی شرافت تو ہمیں ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی کہ بھائی ٹھیک ہے آپ ہمیں دے رہے ہیں بڑی مہربانی، یہ ہمارا حق نہیں ہے، یہ اس پارٹی کا ہے۔ ان حالات میں گلہ ہے ایسی پارٹیوں سے۔ میاں محمد نواز شریف کا سلوگن تھا ووٹ کو عزت دو، پیپلز پارٹی کا سلوگن تھا روٹی کپڑا اور مکان، سوشلزم ہماری معیشت، سیاست ہماری جمہوریت اور فلانا فلانا، یہ پارٹیاں مل کر اس بدبختی کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ ان حالات میں ہمارے لیے ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں، نہ کسی کو گالیاں دیں گے، نہ کسی کو پتھر ماریں گے، نہ کسی کے خلاف غلط اور نامعقول زبان استعمال کریں گے۔ پھر بھی اگر کوئی ہمارے جمہوری حقوق ہمیں نہیں دیتا، ہمیں جیلوں کی طرف دھکیلتا ہے، میں علامہ صاحب ویسے بھی بوڑھے ہو گئے ہیں، اچھا ہے جیلوں میں پڑے رہیں گے، سرکار کی قائم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی، لیکن یار وہ بھی انشاءاللہ سب خدمت کریں گے۔ بڑی مہربانی۔